क्वर्म के फरीकैनो तरमंज अमन मुआहदे न पस तक्वर में टोल तग रातग लारे द नन्ना ब्या खुलावीगी द खैबर पख्तूनख्वा चीफ सेक्रेटरी नदीम असलम चौधरी वेली चे सूबाई हुकूमत द जिला कुरम द उलस तुमसो और जरूरियात न पख डबल खबर दे द दे मसले हल द पारा कोटली गामो न पोर्तकड़े शिवी दे चीफ सेक्रेटरी वाई चे हिच चा लबाहुम यवरी ब्या द क्वर में हालात द खराबवलो इजाजत वर नकड़ो पर जिला कुरम के पर सड़कों बांधे दखल को सफर महफूज जोड़वलो और मुकम्मल कयाम अमन लपारा स्पेशल प्रोटेक्शन फोर्स पर जोड़वलो बांधे कार शुरू कड़ा शवे दे दे मकसद लपारा पुलिस बर्तियानो लपारा गामुना पोर तकड़ी शवी दी आईजू पुलिस लखवा द कांस्टेबलानो और हेड कांस्टेबलानो बर्तियानो पर हवाला इश्तिहार हम जारी कड़ा शवे दे। कुरम के द अमन मुआहदे पर रिना के अमन कमेटियां ने कायम करे शवी दी द कमेटियां ने बपा मकामी खल को कबायली और सियासी मर्शानों बांधे मुश्तमिल हुई द दगा कमेटियां पर जमानत बस सबाला द खुराकी शिजुना सप्लाई और गाड़ो काफला पाड़ा चिनार तरवानीगी द काफलो हिफाजत लपारा बब पुलिस हम मौजूद हुई हंगामी सूरत हाल के बाद नूर इदारे हम चमतू हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वेली चे पाकिस्तान के द बदमनी लपारा अफगानिस्तान खबर इस्तेमालीगी द पुले अग अड़ख न के दुन की द तरहगरी कार्रवाइयानो बा हुकूमत गाखमाते जवाब वर्कई। वज़ीर आज़म वेली चे खैबर पख्तूनख्वा की मौजूद तरहगर द मल्क अमन लपारा लोया खतरा दा वले पर इतफाक और इत्तेहाद सर ब द मल्क न तरहगरी और द तरहगर सहूलतकार बखत्मऊ। द जमियत उलमा इस्लाम मशर मौलाना फजलुर रहमान सरा द हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी तर्जुमान इरफान सिद्दीकी मुलाकात करे दे मुलाकात दौरान मुल्की सियासी सूरत हाल और मुज़ाकराती अमल बांधे तबादला ख्याल शवे। मौलाना फजलुर रहमान वेली चे द सियासी जमातों तरमेंजा मुज़ाकरात द जमहूरी अमल बरखदा मसाइल द खबरों अतरो और सलाह मशवरों सर हल कीगी मल्क द इस्तेहकाम और इत्तेहाद ज़रूरत दे। द इख्तियारात मुबैना गलत इस्तेमाल और करप्शन तूरुना सूबाई वजीर कासिम अली शाह द PTI एहतसाब कमेटी पर उड़ान दे पेश शवे दे PTI इंटरनल अकाउंटेबिलिटी द अगना तहरीरी जवाब तलब करे दे कमेटी तदा कासिम अली शाह खिलाफ बहैसियत वजीर समाजी बहबूद और सेहत शिकायत मौसूल शवियो। द इस्लामाबाद I9 ताने न बाहर राकट बरामद शवे दे पुलिस राकट पर कब्जा के खिस्ते दे और तहकीकात शुरू करी दे विल्की की चित्ते रशपा द ताने न बाहर चावदन आवाज मवरदल शवे हूँ द चावदन आवाज न पस पुलिस और सर्च ऑपरेशन शुरू करे हूँ। द मल्क ज्यादातर बरखों के वच मौसम दे गरीज सिमों के वावरा वरेदो और मैदानी इलाकों के द लड़े और चिड़ेला वजह द यखनी शिद्दत के इजाफा रगलिदा मौसमियात महकमे द खैबर पख्तूनख्वा बरनी इलाकों शुमाली बलोचिस्तान कश्मीर और गिलगित के द बरान और पगरुनो द वावरा वरेदो इम्कान सरगंद करे। क्वर्म के द अमन पर लोर यो मुहिम गाम पोर तकड़े शवे दे पर मकामी गढ़ो कबायली और सियासी क़यादत बांधे मुशमिल अमन कमेटियां ने कायम करी शवी दे द अमन कमेटियां पर जमानत नन द गाड़ो काफला पाड़ा चिनार तरवानी गे द काफले पर हिफाजत ब पुलिस एहलकार हम तैनात हुए द सरकारी जरायों मुताबिक द कमेटियां ने द मुख्तलिफ मसलकुनों पर खल को मुश्तमिल दी और द दुई पर जमानत ब द खुराक खसाक और नोर सामान द गाड़ो काफले पर शक्ल के पाड़ा चिनार तले गली की गे द काफले हिफाजत लपारा पुलिस और जिम्मेवारी पर लशविदा और पर हंगामी सूरत हाल के ब नोर इदारे हम द हगवी मरस्ते लपारा हर वक्त मौजूद हुए। सरकारी जराये तरमखा मकामी खल को पिंजलस वरजू के दनना वसला हुकूमत द हवाला कवलो वादा कड़ेदा और द मोर्शो खात्मा बा पर यो मियाश्त के कवले शे अमन कमेटी के बसाबिक MNA पीर हैदर अली शाह फैजुल्ला हुसैन अली शाह अपर कुरम न साबिक सेनेटर सज्जाद हुसैन तूरी और द MPA अली हादी पर शमूल 38 मेंबरान शामिल दिए।
د خیبر پښتونخوا مشیر اطلاعات بیرسټر صاحب ویلي چې د نن نه به کورمه کې د سفر لپاره سړکونه پرانیستي شي او کانوای په شکل کې به د خلکو تګ راتګ سلسله شروع شي. د کانوای د حفاظت لپاره ټول انتظامات مکمل کړي شوي دي. بیرسټر صاحب وینا وه چې د امن معاهدې نه پس لومړی ځل په ضلع کورم کې سړکونه پرانیستي. هغوی زیاته کړې چې د اپیکس کمیټې د فیصلې په رڼا کې ضلع کورم کې وسله د جمع کولو او بنکرز په ورانولی شي. فریقین به 15 ورځو کې دننه وسله جمع کولو په اړه خپل تګ لاره وړاندې کوي. مشیر اطلاعات وینا وه چې د امن معاهدې مطابق د وړاندې نه موجود د بنکرز به په یو میاشت کې دننه مسمار کولی شي. هغوی زیاته کړې چې بنکرز د مسمار کولو نه پس چې کوم فریق هم لشکرکشي به وکړي هغه به ترهګر ګرځولی کیږي او د هغه خلاف به کاروایی کولی شي. په ضلع کورم کې په سړکونو باندې د خلکو سفر محفوظ جوړولو او مکمل قیام امن لپاره سپیشل پروټیکشن فورس په جوړولو باندې کار شروع کړی شوی دی. د دې مقصد لپاره پولیس برتیانو لپاره ګامونه هم پورته کړي شوي دي. صوبایي حکومت د امن معاهدې په ترڅ کې په سړکونو باندې د سفر په وخت د خلکو حفاظت باوري کولو لپاره د سپیشل پروټیکشن فورس د قیام منظوري ورکړې ده. د فورس برتیانو لپاره پوسټونه هم اشتهار ورکړی شوی دی. د آی جی پولیس لخوا د برتیانو لپاره اشتهار جاری کړی شوی. د فورس لپاره کانسټیبلان او هډ کانسټیبلان به برتی کولی شي. 400 تنانو باندې مشتمل خصوصي فورس جوړولو باندې کار شروع شوی دی. د خیبر پښتونخوا چیف سیکریټري ندیم اسلم چوهدري ویلي چې صوبایي حکومت د ضلع کورم د ولس ستونزو او ضرورت نه په ښه ډول خبر دی. د دې حل کولو لپاره ګامونه پورته کړي شوي دي. نن نه ضلع کورم کې د تګ راتګ لارې به پرانیستې شي. شرخوخو ته حالات یو وری بیا د خرابولو اجازت به ورنه کړی شي. خپل ویډیو پیغام کې چیف سیکریټري د ضلع کورم ولس او کورمې لپاره جوړ کړي شوي کمیټیانو باندې غږ کړی دی چې هغوی د کانوای او خلکو سفر محفوظ جوړولو لپاره حکومت سره مرسته او تعاون وکړي. چیف سیکریټري ندیم اسلم چوهدري وینا وه چې د عوامو تعاون لپاره امن معاهده به کولی شي. کوم چې تلونکي کانوای دی هغه حفاظت لپاره به ګامونه به هم پورته کړي کیږي. شرخوخو ته به قانون په لاس کې د اخیستو اجازت به ورنه کړی شي. अमन कमेटियों से दरख्वास्त करूंगा कि वो हुकूमत के साथ भरपूर तावन करें, वो कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ भरपूर तावन करें, क्योंकि दायमी अमन तब तक कायम नहीं रह सकता जब तक अवाम हुकूमत का भरपूर साथ